बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मकामी मालूमात के साथ मैं हूं मोहम्मद सुलेमान खान। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद उमर फारूक वड़ाइच का कहना है कि आईन पाकिस्तान के तहत तमाम अक़लियतों को मुकम्मल आज़ादी और हुकूक हासिल हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अक़लियतों के हुकूक के कौमी दिन की मुनासबत से निकाली गई रैली में किया। शफकत अली की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। हाफिजाबाद में जिला इंतजामिया की जानिब से अक़लियतों के हकूक का कौमी दिन मनाया गया। नेशनल माइनॉरिटी डे की मुनासबत से जिना चौक से एक बड़ी रैली निकाली गई, जिसकी क़ियादत डिप्टी कमिश्नर उमर फारूक वड़ाइच ने की। रैली में अक़लियती बरादरी, मुकामी उलमाए कराम, अमन कमेटी के अरकान, सरकारी अफसरान, मुलाजमीन और शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। शुरका ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। अक़लियतों के हकूक के हवाले से नारेबाजी की गई। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर उमर फारूक का कहना था कि तमाम अक़लियती बरादरी पाकिस्तान में मुकम्मल आज़ादी से अपनी इबादत और मजहबी रसूमात अदा कर सकते हैं। बानिया पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमान के मुताबिक अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। आज के दिन को मनाने का मकसद दुनिया को ये पैगाम देना है कि पाकिस्तान अक़लियतों के लिए महफूज मुल्क है। पाकिस्तान में बसने वाले अक़लियती अफराद मुल्की मुआशी तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। पीडीएम हुकूमत की मुद्दत पूरी होने पर गुजरांवाला में जमात इस्लामी की जानिब से यौम निजात मनाया गया। कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ढोल की थाप पर भंगड़े भी डाले गए और मिठाई तकसीम की गई। इसी पर बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे हसन भट्टी से। जी हसन, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, पीडीएम हुकूमत की जो मुद्दत है वो मुकम्मल हो गई है। तो शहबाज शरीफ की जानिब से सदर मुमलिकत आरफ अलवी को जो है असम्बली तहलील करने के लिए जो असम्बलियाँ वो साल की गई थी, जिसके बाद उन्होंने दस्तखत करके जिसके बाद जो कौमी असम्बलियाँ वो तहलील कर दी गई है। तो शहबाज हुकूमत के खात्मे के हवाले से आज जो है गुजरांवाला में मेन जीटी रोड पर जमात इस्लामी की जानिब से यौम निजात मनाया जा रहा है। यहाँ पर ढोल की थाप पर जो है वो भंगड़े डाले जा रहे हैं। कारकुनान जो है आपस में मिठाई तकसीम करते हुए दिखाई दे रहा है। तो इस वक्त जो है जमात इस्लामी के कारकुन मरसन मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा बताइएगा कि पीडीएम की हुकूमत के हवाले से आप क्या कहें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जमात इस्लामी ने यौम निजात मनाया है कि पीडीएम सरकार जो मुख्तसर वक्त के लिए जिन्होंने अवाम पे मुसल्लत हुए और अवाम को जिंदा दरगोर करके रख दिया, सबसे ज्यादा जुल्म उन्होंने गरीब अवाम पे किया है। आज अवाम खुशी मना रही है, मिठाई तकसीम कर रही है, भंगड़े डाल रही है, ढोल बजा रही है, शामियाने बजा रही है कि ऐसे डाकू, चोर, लुटेरे जो पीडीएम की सूरत पे हम पे मुसल्लत थे, आज वो इस मुल्क के इक़्तिदार से फारग हो चुके हैं। आज अवाम बहुत खुश है। तो ये तासुरात है इनकी जानिब से, यही कहा जा रहा है कि पीडीएम हुकूमत जो है बड़े बड़े दावे करती थी, मगर आप जो है इन्होंने कभी बिजली पंप गिरा दिया था, तो कभी जो है पेट्रोल पंप गिरा दिया जाता। तो आज यहाँ पर यौम निजात मनाया जा रहा है। कारकुनान में जो है खुशी की लहर दौड़ उठी है। जी, बिहाड़ी में बल्दिया की नाअहली स्लाटर हाउस मसाइल का गढ़ बन गया। जिला इंतजामिया और बल्दिया की जानिब से स्लाटर हाउस में सहूलियात का फुकदान, कस्साब सरापा एहतजाज। डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी, कमिश्नर मुल्तान और वजीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। ब्यूरो चीफ मोहम्मद अशरफ की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। स्लोटर हाउस बिहाड़ी मसाइल की आमजगाह बन गया। बुनियादी सहूलियात से आरी स्लोटर हाउस में बल्दिया बिहाड़ी की तरफ से स्लोटर हाउस को साफ पानी, बिजली, गंदगी को ठिकाने लगाने जैसी बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। सदर कसाब एसोसिएशन मलिक अलादिता, जनरल सेक्रेटरी मलिक नदीम ने एहतजाज करते हुए कहा कि स्लोटर हाउस पानी और बिजली जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। हम आला अफसरान से गुजारिश करते हैं कि आए मेहरबानी करके देखें कि हम सच बोल रहे हैं कि झूठ है। ये हालात है इनके। तमाम बल्दिया वालों ने ये जो गंद मचाया हुआ है इधर, आज 9 दिन 10 दिन हो गए हैं। मैं खुद गया हूँ, एप्लीकेशन भी गुजारी है, सारा कुछ किया है। इसके बावजूद भी वो बस आ रहे हैं तो जा रहे हैं जी, आ रहे हैं तो जा रहे हैं। जब हम चले जाते हैं फिर कुछ कंटेनर एक खड़ा कर जाते हैं पानी का छोटा मोटा, या हमने पानी भेज दिया। हमने क्या करना है उस टाइम? 9 बजे पानी, 10 बजे अगर कंटेनर लेके आ जाते तो उसका हम क्या कर रहे हैं? हमने तो चले जाना।
पानी का जो टैंक हमें फराहम किया गया है वो 10 दिन से खाली पड़ा हुआ है। हम 10 दिन से बल्दिया के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन सीईओ बल्दिया और दीगर हुकाम के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही। ठंडे कमरे में आराम करते अफसरान हमें सिर्फ टरखा रहे हैं। हम अपनी मदद आपके तहत बाहर से पानी लाकर सफाई का काम सर अंजाम दे रहे हैं। एक तरफ तो इंतजामिया हमसे साफ सुथरा गोश्त फराहम करने के लिए दबाव डाल रही है और भारी जुर्माने आयद करती है, लेकिन दूसरी तरफ सहूलियात देने के वक्त हमें टरखा दिया जाता है। उन्होंने मजीद कहा कि हम स्लॉटर हाउस में तमाम सहूलियात के लिए टैक्सेस और दीगर वाजिबात अदा करते हैं, लेकिन हमें सहूलियात नहीं दी जाती। पानी न होने से गंदगी फैल जाती है। उन्होंने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। CCPO लाहौर बिलाल सिद्दीक कमियाना की ज़ेर सदारत सिविल लाइंस और सिटी डिवीजन की कारकर्दगी का जायजा इजलास हुआ, जिसमें DIG ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी, DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर, SSP ऑपरेशन सुहेब अशरफ, SSP इन्वेस्टिगेशन अनूश मसूद चौधरी ने शिरकत की। CCPO बिलाल सिद्दीक कमियाना ने भिखारी माफिया के खिलाफ सख्त तरीन क्रैकडाउन का हुक्म दिया। कहा कि पुलिस शहरियों के जानो माल और इज्जत व आबरू की तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने फ़राइज़ दयानतदारी और जांफशानी से सरअंजाम दे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने तज़ीन व आराइश के बाद थाना मजंग और थाना सिविल लाइंस की इमारतों का इफ्तिताह कर दिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि पुलिस अपने रवैये में बेहतरी लाए, थाने का माहौल बेहतर होने से क्राइम रेट कम होगा। चीफ रिपोर्टर सईद राना की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर सिर्फ 5 रोज में थाना मजंग और थाना सिविल लाइंस की हालत संवर गई। मोहसिन नकवी ने तज़ीन और आराइश के बाद थाना मजंग और थाना सिविल लाइंस की इमारत का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर सूबाई वज़ीर इत्तलात आमिर मीर, चीफ सेक्रेटरी IG, CCPO, DIG ऑपरेशंस भी हमरा थे। वज़ीर आला ने तज़ीन और आराइश के बाद दोनों थानों का मुआयना किया, फ्रंट डेस्क, इस्तकबालिया, हवालात, मुहर्रर रूम और माल खाना का विजिट किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मसनूई घास के जरिए थाने की छत को खूबसूरत बनाने को सराहा, जबकि 5 रोज में दोनों थानों की हालत बेहतर बनाने पर इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर, CCPO लाहौर बिलाल सदीक, DIG ऑपरेशंस अली नासिर रिजवी और इनकी टीम को मुबारकबाद भी दी। एक माह कबल डहरकी से अगवा होने वाले अब्दुल फतेह भुट्टो को पुलिस ताहाल बाजियाब न करवा सकी। वरसा का एहतजाज, कहा कि बेरहम डाकू भारी तावान न देने पर मुसलसल अब्दुल फतेह पर तशद्दुद कर रहे हैं। IG सिंध SSP घोटकी मगवी को बाजियाब करवाएं। झंग की एक निजी फैक्ट्री में होने वाले धमाके के नतीजे में जान बहक होने वाले शख्स की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। थाना वार बर्टन पुलिस की बड़ी कार्रवाई, सरगर्म डकैत गैंग के 2 अफराद गिरफ्तार करके 2 ट्रैक्टर्स, नकदी और असलहा बरामद कर लिया। सलमान इब्राहिम की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। थाना वारबटन पुलिस की बड़ी कार्रवाई, मुख्तलिफ वारदातों में मुलविस मुल्जिमान अकरम उर्फ बूटा और अयूब को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनसे 2 ट्रैक्टर्स, नकदी और असला बरामद कर लिया गया, जबकि मुल्जिमान ने चोरी और डकैती समेत 13 वारदातों का एतराफ़ कर लिया। मजीद तफ्तीश का अमल जारी है। DPO ने SHO सैफ विर्क और हमराही टीम को शाबाश देते हुए कहा कि जराइम पेशा नासिर कानून की गिरफ्त से बच नहीं सकते। अवामी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ और समाजी खिदमत अवलीन तरजीह है। अब बात कर लेते हैं पंजाब के तगड़े शहर गुजरांवाला की, जहां जश्न आज़ादी मनाने के लिए शहरी पुरजोश हैं और हर कोई अपने ही अंदाज से खुशी का इजहार कर रहा है। मजीद जान लेते हैं हमारे ब्यूरो चीफ गजनफर शाह से। जी गजनफर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, बात कर लेते हैं पहलवानों के शहर गुजरांवाला की, जहां जश्न आज़ादी मनाने के लिए पूरी कौम एक प्लेटफार्म में यकजा है और पुरजोश दिखाई दे रही है। हर एक आदमी का अपना अंदाज है और खुशी का इजहार कर रहे हैं। कहीं बरकई कुमकुमे लगाए जा रहे हैं, कहीं सबज हलाली परचम की झंडियां लगाई जा रही हैं। बात करें बच्चों, बड़ों और नौजवान और खवातीन की, वो पाकिस्तानी हलाली रंग के झंडे के कपड़े खरीदने में, मबलूसात खरीदने में, ज्वेलरी खरीदने में मसरूफ दिखाई दे रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कुछ बच्चे, आया उनसे बात कर लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं वो 14 अगस्त किस तरह मनाएंगे, उन्होंने क्या तैयारियां की हैं। जी बेटा बताइएगा, 14 अगस्त आप किस तरह मनाएंगे और क्या तैयारियां की हैं? हमने अपने कपड़े भी ले लिए हैं और हमने अपनी बैंगल्स भी ले लिए हैं, हमने अपना नेकलेस भी ले लिया है। हमने अपने 14 अगस्त के लिए सारा सामान इकट्ठा कर लिया है। जी, बच्ची का यही कहना था कि हमने 14 अगस्त के लिए सारा सामान अपना इकट्ठा कर लिया है, कपड़े भी ले लिए हैं, बैंगल्स भी लिए हैं 14 अगस्त के हवाले से सबज हलाली परचम के। जी बेटा आप बताइएगा, आपने क्या तैयारियां की हैं?
ہم نے جھنڈیاں بھی لگائی ہیں اور باقی سارا سامان لے لیا, کپڑے بھی اور بریسلیٹ, چوڑیاں, سب کچھ لے لیا ہے. جی آپ نے کس رنگ کے کپڑے لیے ہیں, بریسلٹ کس رنگ کے لیے ہیں؟ بریسلیٹ گرین کلر کا ہے اور چوڑیاں وائٹ ہے اور 2 کڑے ہیں اس کے اندر, وہ گرین کلر کے ہیں. جی بچوں کا انداز بھی منفرد دکھائی دے رہا ہے, میچنگ جو ان سے ہیں وہ چوڑیاں لی جا رہی ہیں سبز ہلالی پرچم کے کلر کی, اور اس کے علاوہ کپڑے جو سے ہیں وائٹ سے انہوں نے خرید لیے ہیں. ہم بات کر لیتے ہیں یہاں پر اور خریداروں سے بھی, دکاندار حضرات سے بھی, کہ یہ 14 اگست کس جوش کے ساتھ وہ منا رہے ہیں, کتنی یہاں پر رونق دکھائی دے رہی ہے, اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال جو خریدار حضرات ہیں ان میں کتنا واضح جو سی ہے وہ اکثریت دیکھنے ملی ہے, کیونکہ مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے. لیکن مہنگائی 14 اگست منانے کے لیے لوگوں کا کیا رجحان ہے, کتنا جوش دکھائی دے رہا ہے؟ جی بتائیے گا 14 اگست کا کتنا جوش دکھائی دے رہا ہے؟ جی الحمدللہ ہر سال کی طرح مہنگائی کا دور ہے, لیکن اس کے باوجود لوگ بہت خوشی منا رہے ہیں. 14 اگست کے دن کے حوالے سے بہت جوش و خروش ہے, اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی زیادہ ان لوگوں کے اندر جذبہ ہے اس دن کا, اور مہنگائی کے دور کے باوجود لوگ بہت زیادہ خریداری کر رہے ہیں. یہاں یہی کہنا تھا, مہنگائی کے اس دور میں بھی جوش جون سا ہے وہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا. بچے, چھوٹے بڑے, نوجوان اپنے ملبوسات خریدنے میں بھی مصروف دکھائی دے رہے ہیں. یہاں پر میرا کیمرہ مین عادل شاہ دکھائے تو سبز ہلالی پرچم کی یہ ویسٹ کوٹ ہے, وائٹ سوٹ دکھائی دے رہے ہیں, چھوٹے بچوں کے لیے ہے. اس کے علاوہ سبز ہلالی پرچم بنا ہوا ہے, شرٹس کے اوپر بھی بنا ہوا ہے, اور یہ اگر بچیوں کی بات کریں تو بچوں کے اوپر جیکٹس بنی ہوئی ہیں سبز ہلالی پرچم کے حوالے سے. پاکستان کا یہ دن جون سا ہے, لوگ کہتے ہیں یہ ہمارا امان ہے, ہماری جان ہے پاکستان, اور ہم پاکستان کے لیے مر مٹ جائیں گے, لیکن 14 اگست پورے جوش و جذبے کے ساتھ منایا جائے گا. ہم کچھ شہریوں سے بھی بات کرتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ 14 اگست آپ کس طرح منا رہے ہیں اور کیا جوش اور ولولہ ہے آپ کا. جی بتائیے گا 14 اگست آپ کس طرح تیاریاں کی ہیں؟ 14 اگست جو ہمارے لیے ایک آزادی کا دن ہے, اس دن ہم اپنے گھروں کو, محلوں کو جھنڈیوں سے جاتے ہیں, اور ابھی میں یہاں پہ آیا ہوں اپنے بچوں کے لیے, میں نے بیج لیے, کیپ وغیرہ لیے, ان کافی چیزیں لی ہیں تاکہ وہ بھی 14 اگست کی خوشی میں شامل ہو جائیں. اس کے علاوہ ہم ایک آزاد قوم ہے اور ہمیں خوشی کہ ہم ایک آزاد ملک میں رہتے ہیں, اور ہم پوری دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک آزاد قوم ہے, اور ہم 14 اگست کیسے مناتے ہیں. کیونکہ اس دن کو حاصل کرنے کے لیے جو ہمارے بزرگان دین ہیں, جو ان کے علاوہ جو ہمارے عظیم قائد ہیں, انہوں نے بڑی کوشش کے باوجود ہمیں ایک آزاد ملک دیا, آزادی کا ایک دن دیا ہے. اس کے علاوہ بھی ہمارے جو عظیم لیڈر اور جو شاعر تھے علامہ اقبال, جنہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے پورے برصغیر کے مسلمانوں میں ایک ولولہ پیدا کیا, ایک شاعری کے ذریعے مسلمانوں میں ایک جذبہ پیدا کیا. اور الحمدللہ میں خوشی ہے کہ آج ہم اس وقت ایک آزاد باشندے ہیں, آزاد ملک میں رہتے ہیں, اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ہم یہاں جشن جو 14 اگست کا جو دن ہوتا ہے بڑی ان کا کہنا تھا کہ ہم ایک آزاد قوم ہیں, ہمارے بڑوں نے بڑیاں قربانیاں دی ہیں. ہمارے قومی شاعر جون سے علامہ اقبال نے ہمیں خواب دکھایا اور قوم کو اجاگر کیا, اور بڑی جد و جہد کے ساتھ ہم نے 14 اگست کو 1947 کو پاکستان حاصل کیا. ہم 14 اگست کس طرح نہیں منائیں گے, ہم 14 اگست منائیں گے اور پورے جوش و جذبے کے ساتھ منائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں دکھاتا چلوں, یہاں پہ سٹال بھی لگا ہوا ہے جس میں مختلف اقسام کے یہاں پر پاکستانی ہلالی رنگ کے جھنڈیاں بھی موجود ہیں, اس کے علاوہ بیجز بھی موجود ہیں. میرا کیمرہ مین عادل شاہ دکھائے تو یہ بچیوں کے لیے کیچر ہیں جو سبز ہلالی رنگ کے بنے ہوئے ہیں, ایک طرف وائٹ کلر ہے, ایک طرف گرین کلر ہے. یہاں پہ پاکستانی بیجز موجود ہیں, اس کے علاوہ مختلف اقسام کے یہاں پر بلون بھی موجود ہیں, اس کے علاوہ رنگز بھی موجود ہیں, اور بالوں میں پہنانے والے یہ کیچر بھی موجود ہیں. اگر بچوں کی بات کر لیں تو بچوں میں یہاں دیکھیں باجے دکھائی دینے ہیں سبز ہلالی پرچم میں, اور مختلف اقسام کے یہاں پہ جھنڈے بھی مل رہے ہیں. ہم بات کر لیتے ہیں ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ سے. ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ کی بھی ہدایت ہے کہ یہاں پر تمام بلڈنگ جون سی ہے ان کو برقری کمکموں سے سجایا جائے, اور آتش بازی کا بھی یہاں پہ اہتمام کیا جا رہا ہے. کچھ لوگ یہاں پر ملی نغمے کا اہتمام کر رہے ہیں, کچھ آتش بازی کا اہتمام کر رہے ہیں, تاکہ جو 14 اگست ہے اس کو پورے جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا سکے. جی. اور منچن آباد میں 14 اگست کے حوالے سے دکانداروں نے جھنڈیوں اور جھنڈوں سے دکانیں تو سجا رکھی ہیں, مگر خریدار بالکل بھی نہیں آ رہے. تفصیلات جان لیتے ہیں چودھری محمد اسماعیل سے. جی اسماعیل, تفصیلات سے آگاہ کیجئے گا, شہریوں کے کیا جذبات ہیں؟
جی بالکل، ملک بھر کی طرح منچنا آباد میں بھی 14 اگست کے حوالے سے جو کہ خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے، دکانداروں نے جو کہ جھنڈیاں اور جھنڈوں سے اپنی دکانیں سجا رکھی ہیں، لیکن خریدار دیکھنے کو مل رہا ہے کہ خریدار جو کہ خرید و فروخت میں بہت کم نظر آ رہے ہیں۔ اس کے لیے ہمارے ساتھ دکاندار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جی کیا کہنا چاہو گے جو کہ آپ لوگوں نے تو ادھر جھنڈیاں اور جھنڈوں سے اپنی دکانیں سجا رکھی ہیں، لیکن خریدار حضرات دیکھنے کو بہت کم نظر آ رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں مشکور ہوں میڈیا والوں کا جو ہمارا پیغام بڑے حکمرانوں تک پہنچاتے ہیں۔ تو ملک اور ملت سے محبت ہی ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ تو ایک وقت تھا کہ ہماری پاکستانی قوم بہت جوش و خروش کے ساتھ یہ جشن آزادی کا جشن بنایا کرتے تھے، اور یہ زندہ قوموں کی مثالیں ہیں۔ لیکن ایک عرصہ دراز سے ہمارے بڑوں کی جو عیاشیاں ہیں، ان کی بدماشیاں ہیں، اور جو ملک کے اندر مہنگائی کا سیلاب آیا ہوا ہے، اس کی وجہ سے ہر طبقہ پریشان ہے۔ تو اس وقت ہم نے اسٹال لگائے ہوئے ہیں، لیکن گاہک نہ ہونے کے برابر ہے۔ عوام میں، پاکستانی قوم میں جو جذبہ تھا، جو شوق تھا، وہ مہنگائی کی نظر ہو چکا ہے۔ تو اس لیے کہ اب ہمارے پاس نہ کوئی کسٹمر ہے، نہ گاہک ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اسٹال پر کوئی کسٹمر خریدنے والا نہیں ہے، کیونکہ حکمرانوں نے وہ جذبے، وہ شوق ہی ختم کر دیے تھے جس سے زندہ قوم میں اپنے جشن بنایا کرتے تھے، اور وہ عہد ایمان کیا کرتے تھے، عہد تجدید کیا کرتے تھے۔ لیکن وہ اب ہمارے حکمرانوں کی جو بدماشیاں ہیں اور ان کی عیاشیاں ہیں، ان کی وجہ سے عوام مہنگائی کی چکی کے اندر پھنسے ہوئے ہیں۔ لہذا حکمرانوں سے اپیل کریں گے کہ واللہ خدا را عوام کے حال پر رحم کیجیے، اور اس مہنگائی کا جو سیلاب ہے اس کو ختم کیجیے۔ جی جیسا کہ آپ دکاندار حضرات کی بات سن رہے تھے کہ یہ جو 14 اگست کا جوش و جذبہ تھا، مہنگائی کی نظر ہو چکا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک اور جو کہ علاقہ مکین موجود ہیں، شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، وہ کیا کہنا چاہیں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، ایک طرف تو یہ جو 14 اگست کے حوالے سے لوگ جھنڈیاں اور جھنڈے خرید رہے ہیں 14 اگست کا جو منانے کے لیے، دوسری طرف جو کہ یوم دفاع منایا جا رہا ہے، یوم دفاع پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا یوم دفاع کسے کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوم دفاع کے لیے جو آپ نے دیکھا ہے کہ حکومت نے رات استعفیٰ جو دیا ہے، تو اس میں عوام بہت خوشی منا رہی ہے اس ظالم حکومت کے جانے سے، کیونکہ ظالم حکومت نے غریبوں کے پلے تو کوئی چیز نہیں چھوڑی، نہ تو ان کا کھانے پینے کے لیے چولہا جل رہا ہے، نہ کوئی چیز کو وہ خرید سکتے ہیں۔ تو اس حکومت کے جانے سے انہیں جو عوام بہت خوشی منا رہی ہے۔ ان ظالموں نے، تو میں خود کو بھی پتہ ہے کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم نے PDM بنائی ہے، ہم آئیں گے اور غریب کو جو ریلیف دیں گے، سستی چیز ملے گی۔ آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ وہ 3 گنا انہوں نے ہر چیز بڑھا دی ہے۔ نہ پیٹرول میں کسی کو مل رہا ہے پہلی قیمت سے، نہ کسی کو آٹا مل رہا ہے، نہ کسی کو چینی مل رہی ہے، نہ اب کھاد جو ہے دیکھ لیں، ایک ہفتے میں 1200 روپے فی بوری کا اضافہ ہوا ہے۔ تو کیا کرے، ذمہ دار بھی پریشان ہے، جن کی جنہ سے بھی اتری ہے ان کے ریٹ ڈاؤن کر دیے ہیں، جو ان کی چیز ہے وہ ہر چیز بڑھا دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے قرضہ مل رہا ہے، انشاءاللہ ہم ریلیف دیں گے، ہر چیز سستی کریں گے۔ اتنے ڈالر لیے اور کیا ملا ریلیف کسی اپنی عیاشیوں کے لیے؟ اپنی عیاشیوں کے لیے وہ اپنے اخراجات پورے کر رہے ہیں۔ جو جن کی تنخواہیں 1.5 لاکھ 2 لاکھ ہے، ان کو ڈیزل فری مل رہا ہے، پیٹرول فری مل رہا ہے، ان کو بجلی فری مل رہی ہے۔ غریب جو 10,000 20,000 لے رہا ہے، اس کو ٹیکس بھی زیادہ اور بجلی بھی ان کو زیادہ لگائی جا رہی ہے، اور کوئی چیز سستی نہیں مل رہی۔ آپ کو پتہ ہے، ہم تو بہت خوش ہیں اس حکومت کے جانے سے۔ خدا را ایسی حکومت اللہ تعالیٰ کسی ملک پہ نہ لاگو کرے۔ جی جیسا کہ آپ شہریوں کا غصہ دیکھ رہے کہ اور سن رہے تھے کہ یوم دفاع ہے، حکومت کے جانے کی خوشی، اور عوام اور شہری جو کہ خوشی منا رہے ہیں کہ یہ ظالم اور جبر حکومت ہمارے پیچھے سے جان چھوٹی، اس سے ہماری جان چھوٹی، جس نے غریب کا جینا حرام کر رکھا تھا۔ جو کہ شہری حضرات اس پر خوشی منا رہے ہیں کہ حکومت جس نے وعدے تو کیے تھے مہنگائی کم کرنے کے، لیکن غریب کا جینا حرام کر دیا۔ لہذا جو کہ ہماری اس حکومت سے جو کہ اپیل ہے کہ اب جو بھی حکومت آئے وہ خدا را غریب کے لیے اچھا سوچے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری محمد اسماعیل، اسپیشل ٹی وی منچنا۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی۔